अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज मैं आपको कुरान पाक की 100 सबसे अहम और ख़ास नसीहतों के बारे में बताऊंगी, जिसको जानना और उस पर अमल करना हर मुसलमान के ऊपर लाजिम है। अगर इन नसीहतों पर अमल किया जाए तो हमारी दुनिया व आखिरत दोनों संवर जाएगी और कामयाबी हमारी मुकद्दर बनेगी और समाज से बहुत सी बुराइयां खत्म हो जाएगी। वीडियो बहुत ही खास है, इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें। दोस्तों, अब मैं इन नसीहतों के बारे में बताऊंगी जिसका जिक्र कुरान पाक में आया है। कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है, दूसरों के साथ भलाई करो और तकब्बुर मत करो और गुस्सा को काबू में रखो। लोगों के साथ नरमी से बात करो और दूसरों का मजाक मत बनाओ। वालिदैन की खिदमत करो और उनसे नरमी से बात करो। वालिदैन के इजाजत के बगैर उनके कमरे में दाखिल मत हुआ करो और सूद मत खाओ और रिश्वत मत लो और वादा खिलाफी मत करो और सच को झूठ में मत मिलाओ और दूसरों पर एतमाद करो और लोगों के दरमियान इंसाफ कायम करो और खवातीन को विरासत से महरूम मत करो। कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है, यतीमों के माल को कब्जा मत किया करो और यतीमों की हिफाजत करो और दूसरों का माल उसकी इजाजत के बिना मत लो और लोगों के दरमियान सुलह कराओ और बदगुमानी से बचो और किसी की गीबत मत करो और किसी की जासूसी मत करो। खूब खैरात करो, गरीबों को खाना खिलाया करो और तंगदस्त लोगों को तलाश करके उनकी मदद किया करो और फजूल खर्ची से बचा करो और खैरात करके जतलाया मत करो। कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है, मेहमानों को खुले दिल से इज्जत करो और नेकी का काम पहले खुद करो, तब दूसरों लोगों को तलकीन करो और लोगों को मस्जिदों में जाने से मत रोको और जंग के दौरान जंग के आदाब का ख्याल रखो। कुरान में अल्लाह पाक फरमाता है, दीन में कोई जबरदस्ती नहीं और तमाम नबियों पर ईमान लाओ और किसी पर उसकी हिम्मत से ज्यादा बोझ मत डालो और बखील मत बनो और हसद मत करो। कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है, एक दूसरों को कत्ल मत करो, गुनाह के काम में किसी की मदद मत करो, नेकी के काम में एक दूसरे की मदद करो, गुनाह और नाइंसाफी के खिलाफ जद्दोजहद करो। मुर्दा जानवर खून और सूअर का गोश्त हराम है। कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है, शराब मत पियो, जुआ मत खेलो, खाओ और पियो मगर इसराफ मत करो। नमाज के वक्त अच्छे कपड़े पहनो। जब लोग मदद और तहफ्फुज मांगे तो उनकी मदद करो। पाक साफ रहो। कुरान में अल्लाह पाक फरमाता है, अल्लाह की रहमत से कभी मायूस मत होना और अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगो। अल्लाह से माफी मांगने पर अल्लाह सब गुनाह को माफ कर देता है। कुरान में अल्लाह पाक फरमाता है, लोगों को नरमी और अच्छी बात के साथ अल्लाह की तरफ बुलाओ और कयामत के दिन कोई किसी के गुनाहों के बोझ को नहीं उठाएगा और गुर्बत और खौफ से अपने बच्चों का कत्ल मत करो और जिस चीज का इल्म न हो उसके बारे में बात मत करो और किसी की इजाजत के बिना उसके घर में दाखिल मत होना। कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है, जो शख्स अल्लाह पर भरोसा करता है अल्लाह उसकी मदद करता है। कुरान में अल्लाह पाक फरमाता है, जमीन पर आजिजी व इनकिसारी से चलो और जमीन पर पांव मार कर मत चलो और अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत करो और हम जिस परस्ती में मत रहो और सही और सच का साथ दो। कुरान में अल्लाह पाक फरमाता है, गलत काम से बचो और औरतें अपनी खूबसूरती का नुमाइश मत करे। कुरान में अल्लाह पाक फरमाता है, अल्लाह शिर्क के सिवा तमाम गुनाह को माफ कर देता है और बुराई को अच्छाई से खत्म मत करो और आपस में मशवरा करके फैसला करो और गैर मुस्लिमों के साथ नरमी और अखलाक से पेश आओ और किसी मांगने वालों को खाली मत लौटाओ। कुरान में अल्लाह पाक फरमाता है, जब कुरान पढ़ा जाए तो उसको पूरी तवज्जो और गौर से सुना करो ताकि तुम पर रहम किया जाए और अमानत वालों को उसकी अमानत वापस कर दिया करो। कुरान में अल्लाह पाक फरमाता है, ऐ ईमान वालो, तुम शैतान के नक्शे कदम पर मत चलो। शैतान बेहयाई और बुरे कामों का हुक्म देता है।
قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، اے ایمان والو، تم سب کے سب اللہ سے سچی توبہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے اس قرآن کو آپ پر اس لیے نازل کیا ہے تاکہ لوگ اس کتاب کی آیتوں پر غور و فکر کریں اور عقل مند لوگ اس کتاب سے نصیحت حاصل کریں۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، مجھ سے دعا مانگو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، تم ان لوگوں کی طرح مت ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے بھی ان کو بھلا دیا۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، یہ قرآن سراسر نصیحت ہے، جس کا جی چاہے اس نصیحت پر عمل کرے۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، آپس میں قرض کے معاملات کو لکھ لیا کرو اور بد زبانی سے بچو۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، اگر کوئی تنگی میں ہے تو اس کے قرض اتارنے میں اس کی مدد کرو اور بدگمانی سے بچو، اور زمین پر فساد مت کرو، اور خیانت کرنے والوں کی حمایتی مت بنو، اور جوا مت کھیلو۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے ناپ تول میں کمی مت کرو، خوب کھاؤ پیو مگر حد پار مت کرو، اور اتراؤ مت، بے شک اللہ اترانے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، کسی کے بے عزتی مت کیا کرو اور کسی کے پیٹھ پیچھے برائی مت کرو۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، کسی کو برے نام سے مت بلاؤ اور بنا ثبوت کے کسی پر الزام مت لگاؤ، اور لوگوں سے منہ پھیر کر بات مت کرو، اور ناحق کسی معصوم کو قتل مت کرو، کیونکہ یہ اللہ نے حرام قرار دیا ہے۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، جو قیامت اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتا ہے، اللہ اس کو ہدایت کا راستہ نہیں دکھاتا ہے۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، صبر اور نماز کے ذریعے اللہ کی مدد طلب کرو، کیونکہ اللہ کی مدد صبر کرنے والوں کے لیے ہے۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرو، کیونکہ شکر ادا کرنے سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، رشوت لینے اور دینے والے گناہوں سے بچا کرو، اس لیے کہ رشوت لینے اور دینے والا دونوں جہنمی ہے۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، قرآن شریف پڑھا کرو، کیونکہ قیامت کے دن قرآن شریف اپنے پڑھنے والوں کے حق میں سفارش کرے گی۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، کیا تم لوگ زمین میں چل پھر کر نہیں دیکھتے ہو کہ تم سے پہلے لوگوں کا کیا انجام ہوا ہے میری نافرمانی کرنے کی وجہ سے۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، اے لوگو، اس قرآن کی پیروی کرو جو تمہارے رب کی طرف سے تمہاری طرف اتارا گیا ہے، اور اپنے رب کو چھوڑ کر دوسرے سرپرستوں کی پیروی مت کرو، مگر تم لوگ بہت کم نصیحت مانتے ہو۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، جس دن اللہ تم سب کو دوبارہ زندہ کرے گا تو انہیں بتا دے گا کہ وہ دنیا میں کیا کر کے آئے ہیں، وہ خود تو بھول گئے ہیں لیکن اللہ کو سب یاد ہے۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے، اے ایمان والو، اللہ سے ڈرتے رہو اور سیدھی اور سچی بات کیا کرو، اگر ایسا کرو گے تو اللہ پاک تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، اور جس نے اللہ اور اس کے رسول کا کہنا مانا تو اس نے کامیابی حاصل کر لی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کرنے اور اس کے معنی اور اس کے تفاسیر کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اور قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اور قرآن پاک کی بتائی ہوئی راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو، امید کرتی ہوں کہ قرآن پاک کی یہ نصیحت آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں میں شیئر کریں۔ اگر چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔